जो बाइडन कल तारीखी सिक्योरिटी इक़दामात में अमेरिका के 46वें सदर का हल्फ उठाएंगे। अमेरिकी क्या सोच रहे हैं? जानने की कोशिश करेंगे कि पंजाब में नहरी पानी कौन और क्यों चोरी करता है और इस चोरी को रोकने के लिए क्या तरीके इस्तेमाल हो रहे हैं। और वबा के बाइस दफातर से काम घरों में मुंतकिल, काम से मुतालिक तरबियत कैसे दी जाए। वॉइस ऑफ अमेरिका के वॉशिंगटन स्टूडियो से आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम व्यू 360 और मैं हूं असदुल्लाह खालिद। नौमंतखब सदर जो बाइडन कल अमेरिका के 46वें सदर का हल्फ उठाएंगे। जो बाइडन की टीम इस तकरीब के लिए अमेरिका यूनाइटेड की थीम का इंतखाब किया है। इनॉग्रल कमेटी के मुताबिक बेमिसाल बहरान और गहरी तकसीम के पस मंज़र में अमेरिका यूनाइटेड की ये थीम एक नए कौमी सफ़र के आगाज़ की अक्कास होगी, जो कि अमेरिका की रूह को बहाल करेगा और मुल्क को यकजा करेगा। अमेरिका की ये 73वीं सदारती हल्फ बर्दारी की तकरीब कई लिहाज से बहुत तारीखी और मुनफरिद होगी। इसकी पहली वजह कोरोना की वबा और दूसरी 6 जून को कैपिटल हिल पर सदर ट्रंप के हामियों की जानिब से किया जाने वाला हमला है। इस हमले और इसके बाद इंटेलिजेंस इदारों को मजीद हमलों की मनसूबाबंदी की खबर मिलने के बाद अमरीकी दारुल हुकूमत में गैर मामूली हिफाजती इक़दाम किए गए हैं। तकरीबन 7 लाख आबादी के इस शहर में 25,000 से ज़्यादा नेशनल गार्ड्स तैनात हैं। शहर की पुलिस इसके अलावा है। अमरीकी कांग्रेस की इमारत कैपिटल हिल से वाइट हाउस तक तकरीबन 5 मील के इलाके की हर सड़क नेशनल गार्ड्स के कंट्रोल में है और अक्सर मकामात पर, जैसा कि आप इस तस्वीर में लगी लाल लकीर से बनाई गई बाउंड्री देख भी सकते हैं, इन सब जगहों पर आम लोगों का दाखिला बंद कर दिया गया है। जो बाइडन और कमला हैरिस की तकरीब हल्फ बर्दारी कैपिटल हिल पर हमले के ठीक 2 हफ्ते बाद हो रही है। सारा ज़मान हमें बता रही हैं कि सिक्योरिटी के ये इक़दामात इस कदर गैर मामूली हैं कि नेशनल गार्ड्स के फौजियों तक का बैकग्राउंड चेक किया जा रहा है। वाशिंगटन डीसी इस वक्त किसी किले या फौजी छावनी का मंजर पेश कर रहा है। हर तरफ नेशनल गार्ड के ट्रूप्स और दीगर सिक्योरिटी इदारों के एहलकार मौजूद हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका की बिल्डिंग के मैं बहुत करीब खड़ी हूँ और यहाँ से सामने नेशनल मॉल तक पहुँचना चंद मिनट की वॉक है, लेकिन इस वक्त आप देख सकते हैं कि मेरे और नेशनल मॉल के दरमियान एक जंगला लगा हुआ है। तो इनॉग्रेशन डे पे जो भी तकरीब देखने के लिए यहाँ पे आना चाहेगा उसका इस्तकबाल करेंगे ये जंगले। गैर मामूली सिक्योरिटी के इंतजामात हैं। नेशनल मॉल का इलाका जो कि एक नेशनल पार्क है, पूरा साल खुला रहता है। इस मरतबा इनॉग्रेशन पे वो बंद होगा। तकरीबन 2 मील लंबा है ये एरिया और हर तरफ इसके फेंस लगा दिए गए हैं, जंगले लगा दिए गए हैं। उसके अलावा गाड़ियों की जो ट्रैफिक होती है वो वैसे भी इनॉग्रेशन डे पे महदूद की जाती है, लेकिन इस मरतबा उन रुकावटों का स्कोप भी खासा बड़ा है। तो एक तो ये कि लोगों को नेशनल मॉल पे पैदल लोगों को भी आने की इजाज़त नहीं होगी। शहर के बहुत से दाखिली रास्ते जो हैं वो जुमेरात की सुबह 6 बजे तक बंद रहेंगे। जगह जगह रुकावटें खड़ी की जा चुकी हैं। आप इस तरफ भी देख सकते हैं, ट्रक्स लगे हुए हैं और ट्रक्स के ज़रिए यहाँ पर रोड ट्रैफिक को ब्लॉक कर दिया गया है। अब इनॉग्रेशन डे पे वैसे तो नेशनल गार्ड माजी में भी बुलाया जाता रहा है। इस मरतबा तकरीबन 25,000 एहलकार होंगे और नेशनल गार्ड के सरबराह ने ABC न्यूज़ को एक इंटरव्यू में बताया कि इन एहलकारों की भी बहुत सख्त वेटिंग की जा रही है, इनकी सख्त जांच पड़ताल की जा रही है और ये यकीनी बनाया जा रहा है कि इनमें भी कोई इंतहा पसंद नज़रियात का हामिल शख्स ना हो, ताकि इनसाइडर अटैक का जो इम्कान है वो भी कम से कम किया जा सके, ताकि ऐसा ना हो कि कोई शख्स जो सिक्योरिटी के इंतजामात को जानता है वो उनका किसी गलत तरीके से इस्तेमाल करने की कोशिश करे। और 13 मेट्रो स्टेशन जो हैं, जो कि कैपिटल और वाइट हाउस के करीब मुसाफिरों को उतारते हैं, वो स्टेशंस भी बंद कर दिए गए हैं। 1 साल पहले से तैयारी शुरू कर दी जाती है इनॉग्रेशन डे की सिक्योरिटी की। सीक्रेट सर्विस का इदारा उसकी क़यादत करता है। इस मरतबा भी तैयारी तो शुरू थी, लेकिन 2 हफ्ते पहले जो कुछ हुआ उसकी वजह से बहुत से मंसूबे बदलने पड़े हैं, जिसका मकसद यह है कि इक़्तिदार की मुंतकली पुरअमन तरीके से 20 जनवरी को हो सके, सदर और नायब सदर अपने ओहदे का हल्फ उठा सकें और जिस किस्म के वाक़यात 6 जनवरी को रोनुमा हुए वैसा दोबारा ना हो, अगरचे उसकी धमकियाँ यानी उसका ख़तरा जो है वो अब भी मौजूद है। चंद वाक़यात को छोड़कर किसी भी नए सदर की तकरीब हल्फ बर्दारी इक़्तिदार की पुरअमन मुंतकली की अमरीकी रिवायत की अक्कासी करती आई है, लेकिन इस बार कोरोना वबा के बहरान में अमन बरकरार रखने की कोशिशों के पस मंज़र में नौमुंतखब सदर जो बाइडन की तकरीब रोनुमाई किस तरह मुनफरिद होगी, जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमेरिका की तारीख में नए सदर की तकरीब हल्फ बर्दारी अमरीकी जमहूरियत का एक मुनफरिद पहलू उजागर करती है।
I, Dwight D. Eisenhower, do solemnly swear इक़्तिदार की पुरअमन मुंतकिली का that I will faithfully execute the office of President of the United States. अक्सर औक़ात एक सियासी जमात से दूसरी को, preserve, protect and defend the Constitution of the United States. हत्ता के बहुत कांटेदार इंतखाबी मुकाबलों के बावजूद भी So help me God. 20 जनवरी को जो बाइडन अमरीकी कांग्रेस की उस इमारत की सीढ़ियों पर खड़े होकर अपने ओहदे का हलफ उठाएंगे जिसे 6 जनवरी को सदर ट्रंप के हामियों ने हमले का निशाना बनाया था। Sir, are you at all afraid of taking your oath outside? मैं बाहर खड़े होकर हल्फ लेने से खौफजदा नहीं। कोरोना वबा की वजह से पहले से ही महदूद की जाने वाली ये तकरीब इस हमले के बायस मजीद सुकड़ गई है। मेरे ख्याल में अमरीकियों के लिए हलफ बर्दारी का जो तस्वुर है वो पूरा होगा, उसके तमाम अनासिर मौजूद होंगे। हलफ बर्दारी की तकरीब में मेहमानों की तादाद महदूद होगी और वो एक दूसरे से फासले पर होंगे, जिसके बाद पुरअमन इंतकाले इक़्तिदार पर जोर देने के लिए जो बाइडन एक फौजी जुलूस का मुआयना करेंगे। इसके अलावा साबिक सदूर बराक ओबामा, जॉर्ज डब्ल्यू बुश और बिल क्लिंटन आर्लिंगटन नेशनल सेमेट्री के टूम्ब ऑफ द अननोन सोल्जर पर फूल चढ़ाएंगे। My guess is there probably will not be a मेरे ख्याल में पेंसिल्वेनिया एवेन्यू पर बहुत बड़ी परेड नहीं होगी। इसकी बजाय परेड अक्रॉस अमेरिका नामी तकरीब टीवी पर नशर की जाएगी, जो मुंतज़िमीन के मुताबिक मुल्क भर से मुतनव्वो और पुरजोश परफॉर्मेंसेस होंगी। जबकि शाम में रक्स की रवायती तकारीब की बजाय अदाकार टॉम हैंक्स की मेज़बानी में 90 मिनट दौरानिए का टीवी प्रोग्राम पेश किया जाएगा, जिसमें डेमी लोवाटो समेत दीगर गुलकार अपने फ़न का मुजाहिरा करेंगे। जो लोग घरों पर रहने के पैगाम को समझ नहीं पाए, उनके लिए मुसल्लह अफवाज तैनात की गई हैं। This is also a troubling sign. ये परेशान कुन है कि हमें एक जायज़ इंतखाब की हलफ बर्दारी से पहले एक जमहूरी मुल्क के दारुल हुकूमत में 15,000 नेशनल गार्ड्स भेजने पड़े। जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी में जोग्राफी डिपार्टमेंट की चेयरपर्सन लीसा बैरन ने अमरीकी दारुल हुकूमत में कई यादगारों और यूएस कैपिटल पर मुश्तमिल नेशनल मॉल पर एक किताब लिखी है। हिफाजती जंगलों में घिरा ये मॉल तकरीब के लिए बंद कर दिया गया है ताकि कांग्रेस पर 6 जनवरी जैसे किसी और हमले को रोका जा सके। I love to be on the back side of the Capitol. मुझे कांग्रेस की इमारत के पीछे से नेशनल मॉल का नज़ारा बहुत पसंद है। ये ऐसा मंजर है जो आपको बताता है कि हम बतौर अमेरिकन कैसे हैं। लोगों की गैर मौजूदगी की वजह से हल्फ बर्दारी की तकरीब बदमज़ा होगी। ये बहुत अफसोस की बात है। बुध की दोपहर 12 बजे हलफ उठाने के बाद जो बाइडन अमेरिका के 46वें सदर बन जाएंगे। स्टीव रेडिश के साथ फाइजा बुखारी, वॉइस ऑफ अमेरिका। इस मरतबा वाशिंगटन में नए सदर की हलफ बर्दारी बहुत ही गैर मामूली हालात में हो रही है। मीडिया और सहाफ़ियों को भी मुश्किलात का सामना है। गुज़िश्ता हफ्ते ही कांग्रेस ने सदर ट्रंप का दोबारा मुआखज़ा किया है। हलफ बर्दारी से पहले अभी तक सदर ट्रंप ने नए मुंतखब सदर जो बाइडन को तस्लीम नहीं किया, जो कि अमरीका के सियासी निज़ाम की रिवायात से हटकर है। यहाँ मुल्क के दारुल हुकूमत में इन दिनों इतनी तेज़ी से मालूमात अपडेट हो रही हैं और हालात बदल रहे हैं कि इन तमाम डेवलपमेंट्स का ट्रैक रखना ज़रा मुश्किल है, लेकिन बहुत अहम भी। नदीम याकूब के पास चलते हैं और ताज़ा तरीन जानते हैं। नदीम, हमारे ये तो सामने आ चुका कि सदर ट्रंप नौमुंतखब सदर की हलफ बर्दारी में शामिल नहीं हो रहे। ये खबर भी आ चुकी कि नौमुंतखब सदर जो बाइडन आज डेलावेयर से वाशिंगटन पहुँच जाएंगे। सिक्योरिटी की सूरत हाल सारा ने बताई। आप बताएं, वाशिंगटन में मज़ीद कौन से मौज़ूआत ज़ेर बहस हैं? असद, कुछ अहम चीज़ें हैं जिन पर यहाँ पर बहस जारी है। हमें ये तो मालूम है कि सर ट्रंप जो हैं वो जब वाइट हाउस छोड़ेंगे तो वो एंड्रूज एयर बेस से एयरफोर्स 1 पर सवार होने से पहले वो चाहेंगे कि उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर मिले, उन्हें गन सलूट मिले, उन्हें रेड कार्पेट मिले। लेकिन ये हमें मालूम नहीं कि वो वाइट हाउस छोड़ने से पहले नए सदर को तस्लीम करेंगे या नहीं। हमें ये भी मालूम है कि ज़राए अबलाग में इस तरह की खबरें आई हैं कि एक फहरिस्त तैयार की जाती है जो कि रवायतन जो आउटगोइंग प्रेसिडेंट हैं वो करते हैं कि वो कैदियों के लिए आम माफ़ी का ऐलान करते हैं। जो इतलात हैं उनके मुताबिक दर्जनों ऐसे कैदी हैं जिनको आम माफ़ी का सदर आखिरी दिन पर ऐलान करेंगे। ये मालूम नहीं कि उस फहरिस्त में सदर के ख़ानदान के लोग शामिल हैं या नहीं, इसलिए कि मुमकिन तौर पर सदर के जो फैमिली है उनको आइंदा जो है वो कानूनी कार्रवाई का सामना हो सकता है। मेलानिया ट्रंप ने गुज़श्ता रोज़ एक वीडियो पैगाम अलविदाइया जो है वो दिया। ये मालूम नहीं कि सर ट्रंप अलविदाइया पैगाम रिकॉर्ड करेंगे या नहीं। जी असद,
بہت شکریہ ندیم آپ کا. ندیم یعقوب ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے اس حوالے سے کہ کون سی روایات ایسی ہیں جو کہ نارملی ڈی سی میں اس سیاسی ٹرانزیشن کا حصہ رہتی ہیں اور اب اس دفعہ ہمیں کیا دیکھنے میں مل رہا ہے. امریکہ میں متنازع ترین صدارتی انتخابات اور واشنگٹن میں صدر ٹرمپ کے حامیوں کی جانب سے کانگریس کی عمارت پر حملے کے بعد امریکی عوام بدھ کو نومنتخب صدر جو بائیڈن کی حلف برداری کے لیے تیار ہیں. اب جبکہ ملک اپنے اگلے اہم سیاسی دور میں داخل ہو رہا ہے، جائزہ لیتے ہیں کہ اس حوالے سے امریکی قوم کیا سوچ رہی ہے. امریکی کانگریس کی عمارت کیپٹل ہل پر صدر ٹرمپ کے حامیوں کی جانب سے حملہ اور اس میں ہلاک ہونے والے 5 افراد میں سے ایک کیپٹل پولیس کے آفیسر برائن سکنک کا جنازہ، جو بائیڈن کی تقریب حلف برداری کے لیے غیر معمولی سیکیورٹی میں اضافہ اور امریکی کانگریس کی جانب سے صدر ٹرمپ کے مواخذے کی دوسری کوشش، اور ان سب کے ساتھ پرتشدد واقعات کے بڑھتے خدشات کے پیش نظر سیاٹل کے شہری ڈان ولیمز پریشان ہیں. There are a lot of people that are Donald Trump supporters. ٹرمپ کے بہت سے حامی بھیڑیوں سے کئی زیادہ بکھرے ہوئے ہیں. وہ خطرناک ہیں. میرا نہیں خیال کہ وہ ٹلنے والے ہیں. ڈان کے مطابق یہ افراد نومنتخب صدر جو بائیڈن کی قوم کے مسائل سے نمٹنے کے لیے کی جانے والی کوششوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں. مسلسل یہ کہنے کی کوشش کرنا کہ جو بائیڈن غیر قانونی صدر ہیں، ابھی تو ان کی مدت کا آغاز ہی ہو رہا ہے. امریکی شہر میامی میں کیوبا سے آئے تارک وطن ریمن سانچیز جو بائیڈن کی ترقی پسندانہ سیاست سے پریشان ہیں. میں اقتصادی، سیاسی اور سماجی تباہی دیکھ رہا ہوں کیونکہ جو بائیڈن ایک سوشلسٹ ہیں. جبکہ میامی کے ہی رہائشی ایرک کا خیال ہے کہ صدر کوئی بھی ہو وہ عزت کا حقدار ہے. وہ جو بائیڈن کی کامیابی کے لیے پر امید ہیں. مجھے امید ہے وہ زبردست ہوں گے. اب وہ ہمارے صدر ہیں. میں نے جیسے صدر ٹرمپ کو عزت دی، مجھے امید ہے بائیڈن بھی امریکہ کے لیے بہترین کام کریں گے. ہمیں کامیاب ہونا ہے. جبکہ ماریا ایزابیل بھی پر امید ہیں. میں بہت خوش ہوں. مجھے لگتا ہے بڑی تبدیلیاں آئیں گی. کیلیفورنیا کے شہر سانٹا مونیکا کے رہائشی آرٹ نے جو بائیڈن سے قوم کے اہم مسائل حل کرنے پر زور دیا. سب سے اولین کرونا وائرس. ہمیں اس سے نمٹنے کے لیے بہتر اقدامات اٹھانے ہوں گے. صرف باتیں ہی نہیں، ان پر عمل بھی کرنا ہے. جو بائیڈن اس بارے میں کچھ کریں گے. کیلیفورنیا ہی کے 2 اور رہائشی جو بائیڈن کو سیاسی تقسیم ختم کرنے کا مشورہ دے رہے ہیں. I'm hoping that Biden can bring the nation back together. Like, I'm hoping that he can. There's so much, I guess you could call it political segregation. I don't know why, but it's very intense. ریاست واشنگٹن کے دارالحکومت اولمپیا میں ریاست کی کانگریس کی عمارت کے گرد ممکنہ مظاہروں کے پیش نظر بلند حفاظتی باڑ لگا دی گئی ہے. میں مایوس ہوں کہ ہم اس نہج پر پہنچ گئے کہ حفاظتی جنگلے نصب کرنے پڑے ایسے افراد کو دور رکھنے کے لیے جنہیں امریکی ہونے کا مطلب ہی معلوم نہیں، جو ہماری جمہوریت پر حملہ کر رہے ہیں. یہ باڑیں مجھ جیسے لوگوں کے لیے ہیں کیونکہ ریاست نے تسلیم کر لیا ہے کہ عوام کی اکثریت اس انتخاب کو جائز نہیں مانتی. اس الیکشن کو اکثریت سے بچانے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. یہ جنگلے اور مسلح گارڈز ایک چرائے گئے انتخاب کے دفاع کے لیے ہیں. واشنگٹن ڈی سی اور ملک بھر میں پرتشدد واقعات کے خطرات کے پیش نظر قوم پر اداسی چھائی ہے. یہ مشکل صورتحال ہے. معلوم نہیں وہ اسے کیسے ٹھیک کر پائیں گے. مجھے امید ہے وہ کر سکیں. ایک ایسی تقریب سے پہلے جو عموماً خوشی کا موقع ہوتی ہے، ہر طرف ایک تناؤ کی فضا چھائی ہوئی ہے. مائیکو سالون کے ساتھ ندیم یعقوب، وائس آف امریکہ. امریکی سیاست سمیت دنیا بھر کی اہم خبروں اور معلومات کے لیے آپ آ سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر. ٹویٹر، سوشل میڈیا اور اس کے علاوہ انسٹاگرام پہ ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa. تازہ ترین خبریں، اہم واقعات، آڈیو ویڈیو رپورٹس اور تجزیے دیکھیں، سنیں اور پڑھیں VOA اردو کی اسمارٹ فون ایپ پر. خبریں اب ہر وقت آپ کی مٹھی میں. کل کے پروگرام میں ہم بات کر رہے تھے کہ زرعی پنجاب کے لیے نہری پانی کتنا قیمتی ہے. اتنا قیمتی کہ چوری بھی ہو سکتا ہے اور اس چوری پر مقدمات بھی بنتے ہیں، گرفتاریاں بھی ہوتی ہیں. صوبہ پنجاب میں گزشتہ سال ربی کے سیزن میں یعنی مئی 2020 سے لے کر نومبر 2020 تک نہری پانی کی چوری کے 15,847 کیسز درج ہوئے، جس کی بنیاد پر 892 گرفتاریاں بھی ہوئیں.
یہ پانی کون اور کیوں چوری کرتا ہے، اور محکمہ آبپاشی کی ٹیمیں پنجاب بھر میں پھیلے نہری نظام میں پانی کی شفاف تقسیم کیسے ممکن بناتی ہیں، اور اسے کسانوں کے استعمال میں لانے کا طریقہ کار کیا ہے، یہ سب جانتے ہیں لاہور سے سمن خان کی رپورٹ میں۔ محکمہ آبپاشی کی ٹیم دیپال پور کینال سرکل کے دورے پر ہے۔ مرکزی نہر میں سے موگوں یعنی مختلف چھوٹی آؤٹ لیٹس کے ذریعے کھیتوں میں جاتے پانی کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔ زرعی رقبے کی طرف جاتے پانی کا بہاؤ دیکھ کر اندازہ لگایا جاتا ہے کہ سرکاری تقسیم کی خلاف ورزی تو نہیں ہو رہی۔ پہلے تو وہ کٹ لگایا کرتے تھے، آج کل تو ایک پائپ ہے ایسے ایلبو ٹائپ کا، وہ پائپ رکھتے ہیں، پانی باہر نکال لیا اور اس کے بعد پائپ اٹھا لیا، کوئی ایویڈنس بھی نہیں ہے کہ پانی چوری ہوا ہے۔ پہلے تو اگر آپ کے واٹر کورس کو کہیں پہ آپ اس کو کاٹو گے تو نشان ہوگا نا کہ کٹا ہوا ہے یہاں سے۔ اب تو ٹیکنالوجی کو استعمال پانی چوروں نے بھی شروع کر دیا ہے۔ دیپال پور کینال سرکل لاہور، قصور اور خانیوال 3 ڈویژنز میں کام کر رہا ہے۔ 1000 چھوٹی اور بڑی نہروں سے 14 لاکھ ایکڑ رقبے کو سال بھر سیراب کیا جاتا ہے۔ محکمہ آبپاشی کے مطابق ماضی میں کسان اپنی زمین کے 1/3 پر فصل لگاتے، 1/3 پر اگلی فصل کی تیاری کرتے، جبکہ 1/3 کو آرام دیتے تھے، لیکن اب 100% رقبہ کاشت کرتے ہیں۔ پانی کی طلب بڑھنے سے پانی چوری بڑھنے لگی ہے۔ اگر کوئی بندہ پانی ہمارا آؤٹ لیٹ سے توڑتا ہے یا نہر کو کٹ کرتا ہے تو اس کے بعد وہ جتنے ایریے کو پانی لگا ہوتا ہے وہ ایکسیس چارجز ہوتے ہیں۔ ایک بندہ اگر 1 ایکڑ کو پانی لگاتا ہے تو جو واٹر ریٹ ہے اس سے وہ 20 ٹائم زیادہ ہم اس کے اوپر اس کو اسیس کرتے ہیں۔ پنجاب میں نہری پانی کا ریٹ 270 روپے فی ایکڑ سالانہ ہے۔ محمد جمیل پانی چوری کرنے کے الزام میں جرمانہ ادا کر چکے ہیں، مگر ان کی نظر میں ضرورت کے وقت نہر سے پانی نکالنا ان کا حق ہے۔ ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਵਾਸ਼ ਭਰੀ ਜਾਂਦੀ ਐ ਇਸ ਮੋਗੇ ਦੀ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਏਟ ਕੱਢੀਏ तो किधर गया पैसा? हुकूमत को ही जाता है ना, साढ़े को तो नहीं रहा, साढ़े को तो चला गया। वो गवर्नमेंट आदि चोरी करते साढ़ा हक बनता है। असी किधर जाइए? फसल सुक जाए, एक फसल जो 6 महीने मारे जाते हैं। गवर्नमेंट दसे ना 10 मिनट पानी देता है मोगे, हर मोगे का, तो 10 मिनट किला केड़ा पियाएगा। पाको हिंद की तकसीम से पहले बनने वाले बैराज भारत में रह गए और उनसे चलने वाली नहरें पाकिस्तान के हिस्से आईं। 1960 में सिंध तास मुआहिदे के बाद मगरबी दरिया पाकिस्तान के हिस्से आए तो चनाब, जेहलम और दरियाए सिंध का पानी मशरकी दरियाओं पर इन्हिसार करने वाले इलाकों में भी तकसीम किया गया। पंजाब के वजीर आबपाशी मोहसिन लगारी कहते हैं कि ग्लेशियर्स के पिघलने और मानसून बारिशों से जमा होने वाला पानी ही इन दरियाओं पर बने डैम्स का कुल असासा है, जिससे सूबे पंजाब के 5,43,40,000 एकड़ रकबे को एक खास तकसीम से ही सैराब किया जा सकता है। कहीं पे 4 क्यूसेक मिल रहा है 1000 एकड़ के पीछे, कहीं पे 6 क्यूसेक मिल रहा है, कहीं पे 3.2 मिल रहा है। तो ज़मीन की हैसियत कैसी है उस हिसाब से पानी की एलोकेशन है। हमारा जो ये सिस्टम है इसके अंदर तकरीबन 140 से 145 मिलियन एकड़ फुट सालाना आता है। अब वही पानी है जिसको हमने इस्तेमाल करना है। डिमांड तो बढ़ती जा रही है ना, लेकिन अवेलेबिलिटी की बात है ना। माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान में 1 क्यूबिक मीटर पानी से किसान 130 ग्राम फसल पैदा करता है, जबकि भारत में पानी की इतनी मिकदार से पैदावारी सलाहियत 390 ग्राम और अमेरिका में 1.6 किलोग्राम है। माहिरीन की नज़र में फ़र्क पानी को बेहतर अंदाज में महफूज करने, ज़मीन को हमवार करने और ड्रिप इरीगेशन जैसे जदीद ज़राए अपनाने से आएगा। महकमे आबपाशी के मुताबिक साल 2019 से 20 के दरमियान चोरी करने वालों की जानिब से तोड़ी गई 16,280 आउटलेट्स मरम्मत की गई, जिनमें से बेशतर को दोबारा तोड़ दिया जाता है। कानून पर अमल दरामद कराने के लिए वो केनाल पेट्रोलिंग निज़ाम मुतारिफ करवाना चाहते हैं, ताकि पुलिस में रिपोर्ट देने की बजाय उनकी अपनी फोर्स के पास मौका पर कार्रवाई की सहूलत मौजूद हो। समन खान, वॉइस ऑफ अमेरिका, लाहौर। जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के आदाद शुमार के मुताबिक इस वक्त दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 9.5 करोड़ से ज़ायद हो चुकी, जबकि 20 लाख से ज़ायद अफराद कोरोना वायरस की वजह से अपनी जानें गंवा चुके हैं। अब से 1 साल पहले अमरीका में कोरोना वायरस से मुतासरा पहले मरीज़ की तशख़ीस हुई थी। आज अमरीका कोरोना के 2 करोड़ 40 लाख मरीज़ों और लगभग 4 लाख अमवात के साथ बदस्तूर सर फहरिस्त है। अमरीका में इस वक्त फ्रंट लाइन वर्कर्स, हेल्थ और इमरजेंसी वर्कर्स को वैक्सीन देने का सिलसिला जारी है। वैक्सीन की मांग में मुसलसल इजाफा हो रहा है और बहुत से अस्पतालों में वैक्सीन की कमी का सामना है, जबकि बाज़ मुकामात पर वैक्सीन मौजूद होने के बावजूद लगाने के इंतजामात नहीं हैं। दूसरी जानिब चीन, जहां से इस वायरस का आगाज़ हुआ, वहां गुज़िश्ता 8 माह के दौरान पहली मरतबा एक शख्स की कोरोना वायरस से हलाकत की रिपोर्ट आई है।
میڈیا رپورٹس کے مطابق چین کے شمال مغربی علاقوں میں کورونا وائرس دوبارہ شدت اختیار کر گیا ہے۔ کووڈ-19 کی عالمی وبا کی وجہ سے جب بہت سے لوگوں کے کام دفاتر سے گھروں میں منتقل ہو گئے تو بڑی بڑی کارپوریشنز اور ایسے حکومتی ادارے جہاں ملازمین کی تربیت کا ورکشاپس یا ٹریننگ کے ذریعے اہتمام کیا جاتا تھا وہ بھی مشکلات کا شکار ہوا۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے ورچوئل ریالٹی کی ٹیکنالوجی سے کیسے کام لیا جا رہا ہے۔ کورونا وبا کی وجہ سے ہیومن ریسورسز کے شعبے سے متعلق ماہرین کو ایک انوکھے چیلنج کا سامنا کرنا پڑا کہ ایک ایسے وقت جب لوگ گھروں سے کام کر رہے ہیں نئے ملازمین اور پرانے اسٹاف کو ٹریننگ کیسے دی جائے۔ ایسے میں کئی کمپنیز مرجن جیسے ورچوئل ریالٹی سیمولیٹرز یا ایسی ٹیکنالوجی کی جانب رخ کر رہی ہیں جو حقیقی زندگی سے قریب تر ماحول مہیا کرتی ہے۔ Immersion is a virtual reality simulator. یہ ورچوئل ریالٹی سیمولیٹر لوگوں کو کام کی جگہوں پر ہونے والی مشکل بات چیت سکھانے میں مدد دیتا ہے، جیسے ایک ڈاکٹر کی اپنے مریض یا ان کی فیملی کے ساتھ گفتگو۔ The conversations that go on between a doctor and a patient, or a doctor and the family of a patient, for example. ورچوئل ریالٹی کسی شخص کو ایسی غیر روایتی صورتحال کے تجربے کا موقع دے سکتی ہے جس کی حقیقی زندگی میں پھر سے منظر کشی مشکل ہوتی ہے، اور پھر وہ خود اپنے رد عمل سے سیکھ سکتے ہیں۔ یہ طریقہ خصوصاً ٹیچرز کی ٹریننگ کے لیے بہت مؤثر ہے۔ To master those techniques ان ٹیکنیکس میں مہارت حاصل کرنے کے لیے آپ ڈیجیٹل ایویٹارز یا جھوٹ موٹ کے بچوں کا استعمال کر سکتے ہیں جو حقیقی زندگی کے حقیقی بچوں کی طرح حرکات و سکنات کرتے ہیں۔ انہیں بغیر تکلیف پہنچائے غلطیاں کرنے کا موقع دیا جا سکتا ہے۔ اگر وہ ان تجرباتی کلاسوں میں کوئی بڑی غلطی بھی کر ڈالیں تو کچھ نہیں بگڑتا۔ ورچوئل ریالٹی ٹیکنالوجی کو سب سے پہلے اپنانے والوں میں ریاست کولوراڈو کے اورورا پبلک اسکولز شامل ہیں۔ اس ڈسٹرکٹ کے چیف ایکیڈیمک آفیسر آنڈرے رائٹ کے مطابق ان کے اسکولز ٹیچر ٹریننگ کے لیے یہ منفرد انداز اپناتے ہیں۔ ہمیں خطروں کی تشخیص کے علاوہ والدین کے ساتھ مشکل حالات اور خبریں شیئر کرنے کے لیے مشق کی ضرورت ہوتی ہے۔ خطرے کی تشخیص کرنے والی ٹیم سے لے کر کونسلرز اور سوشل ورکرز سمیت سب کی تربیت میں شامل کیا جاتا ہے، یہ دیکھنے کے لیے کہ عملی طور پر ان کے لیے کتنی مددگار ہے۔ نیو یارک میں لیو ان دیئر ورلڈ نامی کمپنی مختلف کمپنیوں کے ملازمین کو ورچوئل ریالٹی کی مدد سے اخلاقی معیاروں کے علاوہ مختلف تربیتی سیشنز فراہم کرتی ہے۔ کمپنی کی بانی رابن روزنبرگ کہتی ہیں کہ ورچوئل ریالٹی کی مدد سے لوگوں کو اکٹھا کیا جا سکتا ہے، جو خصوصاً وبا کے دوران اور بھی اہم ہے۔ There are VR companies out there that can bring people together so everyone feels like they're in the same conference room, so that they're in, a room looking at objects. ایسی VR کمپنیز ہیں جو لوگوں کو ملا سکتی ہیں، جو سب کو ایسا محسوس کروائیں کہ وہ سب ایک ہی کانفرنس روم میں موجود ایک جیسی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ خصوصاً تنہا رہنے والے افراد کے لیے بہت زبردست تجربہ ہو سکتا ہے۔ ورچوئل ٹیکنالوجی کا ایک بڑا منفی پہلو یہ ہے کہ اس کے ہیڈ سیٹ اور دیگر اشیاء گھریلو کمپیوٹرز کی طرح اتنے عام نہیں ہیں، جبکہ اس کی ٹیکنیکل سپورٹ بھی زیادہ مشکل ہو سکتی ہے، لیکن اس تک رسائی رکھنے والے سمجھتے ہیں کہ سماجی فاصلے کے اس دور میں یہ حقیقی زندگی کی تربیت کا بہترین ذریعہ ہے۔ میکسم مسکلکوف کے ساتھ صبا شاہ خان، وائس آف امریکہ۔ یہ تھا آج کا ویو 360۔ کل آپ ہماری نومنتخب صدر کی تقریب حلف برداری کے حوالے سے اسپیشل پروگرامنگ دیکھ سکیں گے۔ اسٹے سیف، اور پروگرام پر اپنے فیڈ بیک کے لیے آپ آ سکتے ہیں facebook.com/VOA اردو کے پیج پر۔ اس کے علاوہ ٹویٹر اور انسٹاگرام پر ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اسد اللہ خالد کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔ شکریہ کورونا سے متاثرہ مریضوں کا علاج کرنے والے ڈاکٹروں کا، اپنی صحت خطرے میں ڈال کر کام جاری رکھنے والے نرسنگ اور پیرامیڈیکل اسٹاف کا، شکریہ پولیس اور سیکیورٹی اداروں کے اہلکاروں کا، فلاحی اداروں اور رضاکاروں کا، درس و تدریس کا سلسلہ جاری رکھنے والے اساتذہ کا، شکریہ حکومتی اہلکاروں کا، صحافیوں کا، اور آپ سب کا، کیونکہ ہم سب مل کر اس وبا کو ہرائیں گے۔